बुलेटिन का आगाज करेंगे। पार्लियामेंट मुद्दत पूरी करेगी, पूरे मुल्क में इलेक्शन एक साथ होंगे, हुक्मरान इत्तेहाद डट गया। इत्तेहादी जमातों के सरबराही इजलास में वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ पर मुकम्मल इजहार एतमाद, तमाम फैसलों का इख्तियार दे दिया गया। एलामिया के मुताबिक इजलास में सुप्रीम कोर्ट के मुतनाज़ा और यकतरफा बेंच के फैसलों से पैदा शुदा सूरत हाल पर मुशावरत हुई। हुक्मरान जमातों ने निशानदही की कि सुप्रीम कोर्ट का पंचायत का किरदार गैर मुनासिब है। सुप्रीम कोर्ट के 19 अप्रैल के फैसले और उन रिमार्क्स पर भी अफसोस का इजहार किया गया कि वज़ीर-ए-आज़म ऐवान की अक्सरियत और एतमाद खो चुके हैं। एलामी में कहा गया कि यह ऑब्जर्वेशन पार्लियामान और वज़ीर-ए-आज़म की तौहीन के मुतरादिफ और काबिल मज़म्मत है। इजलास में साबिक सदर आसिफ जरदारी, बिलावल फजलुर रहमान और दीगर रहनुमा शरीक हुए। सुप्रीम कोर्ट का काम सालिसी या पंचायत नहीं, इसे आइन और कानून के मुताबिक फैसला करना चाहिए। अदलिया को जामिन या सालिस बनने का हक नहीं दे सकते। वज़ीर-ए-आज़म का इत्तेहादी जमातों के सरबराही इजलास से खिताब। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा, 3 रुकनी बेंच के इक़दामात पर तहफ़्फ़ुज़ात हैं। पार्लियामेंट ने जो पहले फैसले दिए उनका एहतराम करें। पार्लियामेंट की मुद्दत 13 अगस्त को ख़त्म होनी है। इलेक्शन के लिए अक्टूबर या नवंबर की तारीख बनती है। बिलावल भुट्टो ने तौहीन पार्लियामेंट का मामला इस्तेहकाक कमेटी में उठाने का मुतालबा कर दिया। बिलावल भुट्टो कहते हैं, अदालत पार्लियामेंट का हुक्म नज़रअंदाज करती है तो हम उसका फैसला मानने को तैयार नहीं। ये पार्लियामेंट की तौहीन हुई है। जजेस को खत लिखने से काम नहीं चलेगा। कौमी असम्बली में इज़हार ख्याल करते हुए कहा कि बहुत बर्दाश्त कर लिया, लेकिन कब तक? किसी जज को इख्तियार नहीं कि वो वज़ीर-ए-आज़म से कहें उन्हें अक्सरियत हासिल है या नहीं। इस लड़ाई में जमहूरियत और वफाक को खतरा है। बिलावल भुट्टो का मौजूदा सूरत हाल में इदारे के सरबराह को होश के नाखून लेने का मशवरा। कहा, अदलिया की पंचायत में मुज़ाकरात मुमकिन नहीं, हमें मुज़ाकरात का मशवरा देने वाले अपने दरमियान भी डायलॉग करें। ये सुप्रीम कोर्ट का काम है कि वो आइन को इंटरप्रेट करे। उनका ये काम नहीं है कि वो हमारा आइन में तब्दीलियां लेकर आए। इस वक्त इस मुल्क में चंद अन्नासर की जिद की वजह से बार बार पार्लियामान, जो मदर ऑफ ऑल इंस्टीट्यूशंस है, जो मदर ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन है, इसका तौहीन किया जा रहा है। जनाब स्पीकर, खत से काम नहीं चलेगा। अगर आला अदलिया इस हाउस की तौहीन कर रहा है, इस हाउस को अंडरमाइन कर रहा है, अगर आला अदलिया अपने फैसले से हमें कोई गैर आईनी काम लेना चाह रहे हैं, मेरा ख्याल में, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के ख्याल में तौहीन पार्लियामेंट हुआ है जनाब स्पीकर। और हमने बहुत बर्दाश्त किया जनाब स्पीकर, हमने बहुत ही बर्दाश्त किया, लेकिन आखिर कब तक बर्दाश्त करेंगे? कितने वज़ीर आज़म को फांसी पे चढ़ा देंगे? कितने वज़ीर आज़म को कंटेम्प्ट पे उड़ा देंगे? चाहे वो हमारा रेजोल्यूशन हो या वो किसी मनी बिल का रिजेक्शन हो, हम 4-3 का अक्सरियती फैसला के साथ इज़हार यकजहती कर रहे हैं। अगर वो चाहते हैं कि तारीख में वो पीटीआई का टाइगर फोर्स समझा जाए तो सो बिस्मिल्लाह, वो उनकी मर्जी है। मगर अगर वो चाहते हैं कि तारीख में वो गैर मुतनाज़ा तरीके से याद रखा जाए, अगर वो चाहते हैं कि तारीख में उनको अच्छे लफ्ज़ों से याद रखा जाए, तो हमारा दरमियान या हमारे दरमियान डायलॉग का जोर देना और अदालत के हुक्म के थ्रू डायलॉग का जोर देना उससे बेहतर होगा कि अपने दरमियान कोई डायलॉग का सिलसिला शुरू करें। रहनुमा मुस्लिम लीग नून बर्जीस ताहिर ने कौमी असम्बली की करारदाद न मानने वालों के खिलाफ तौहीन पार्लियामेंट की कार्रवाई का मुतालबा किया है। कौमी असम्बली में इज़हार ख्याल करते हुए उन्होंने कहा कि खुदा के लिए इस ऐवान की तौहीन बंद की जाए। स्पीकर अदलिया को खत लिखें कि वो अपने इख्तियारात में रहें, जिस पर स्पीकर राजा परवेज़ अशरफ ने अरकान से राय लेने के बाद ऐलान किया कि चीफ जस्टिस और दीगर जजेस को खत लिखेंगे। हेलीकॉप्टर केस में मैंने साबिक सदर फरूक लगारी को तलब किया था। हमारे इख्तियारात हैं, हमारे पास सिविल पावर्स हैं। क्या मुनासिब समझते हैं कि ये सिविल पावर्स जो है उनको एक्सरसाइज किया जाए, कि हम जजों को यहाँ पे बुलाएं? हम नहीं चाहते। हम इस मुल्क के अदारों को अपनी अपनी हदूद में काम करने का मौका देना चाहते हैं। मेरी आपसे दरख्वास्त है, दर्दमंदाना दरख्वास्त है, आप मेहरबानी करें, मेरे ये अल्फाज जो हैं ये इस ईवान के अल्फाज हैं।
یہ اس ایوان کی آواز ہے. یہاں پہ یہ کمیٹی کی جو ریکمنڈیشنز تھی یہاں پیش ہوئی, آپ نے اس کو موو کیا. مجھے بتائیں جب آپ نے موو کیا ہے وہ ریزولوشن پاس ہوا ہے, آپ مجھے بتائیں اگر کوئی نہیں مانتا تو کیا میرے اس ایوان کی توہین ہے کہ نہیں ہے؟ لہذا میں تجویز کرتا ہوں اگر آپ سمجھتے ہیں کہ اس ایوان کو باوقار بنانا ہے تو جو ریزولوشن یہاں سے موو ہوتا ہے پاس کرتے ہیں, اگر یہ پاس ہے اور یہاں پہ کروڑوں لوگوں کے نمائندوں نے اس کو اپروو کیا ہے, جو نہیں مانتا جناب اسپیکر یہ ہاؤس ریکمینڈ کرتا ہے کہ اس کے خلاف جو کنٹیمپٹ آف پارلیمنٹ جو ہے وہ موو کیا جائے. آپ لیٹر لکھیں, بس میری آپ سے درخواست ہے. تھینک یو. لیٹر لکھیں. پارلیمان کے اندر جو بھی تقاریر ہوئی, کافی دنوں سے یہ سلسلہ چل رہا ہے, آپ نے ریزولوشن کیے, موشن بھی موو ہوئے یہاں پہ, تو میں آپ سے ایک سینس لینا چاہتا ہوں. جیسے کہ تجویز آئی ہے, تجویز یہ ہے کہ میں اس ہاؤس کے تمام فاضل ممبران کے جذبات, ان کے احساسات اور ان کے خیالات جو ہیں وہ سپریم کورٹ کے چیف جسٹس صاحب اور اس کے تمام جج صاحبان کو جو ہے وہ خط کے ذریعے جو ہے وہ کنوے کروں. میں آج ہی کوشش کروں گا آپ کے جذبات کی صحیح ترجمانی کرتے ہوئے وہ خط جو ہے وہ چیف جسٹس صاحب کو بھی اور باقی تمام فاضل جج صاحبان کو لکھوں. ججز کو پارلیمنٹ کی استحقاق کمیٹی طلب کر سکتی ہے. وفاقی وزیر رانا تنویر کی 24 نیوز سے خصوصی گفتگو. کہا جو شخص فرائض کے دوران توہین پارلیمنٹ کر رہا ہے اسے استحقاق کمیٹی بلا سکتی ہے. آئین میں کہیں نہیں لکھا کہ ججز کو استحقاق کمیٹی میں نہیں بلایا جا سکتا. ہاؤس کو کام کرنے سے روکنا توہین پارلیمنٹ کہلاتا ہے. بالکل, کوئی بھی جو شخص پارلیمنٹ کی تقریر کرتا ہے اپنے ڈیوٹی ادا کرتے ہوئے اور سرکاری طور پہ میں سمجھتا ہوں وہ پریویلیج بنتی ہے, اور پریویلیج بنتی ہے پارلیمنٹ کی, اور وہ بریچ آف پریویلیج ہوتا ہے تو یقینی طور پہ پریویلیج موشن کے ذریعے اسپیکر ڈیسائیڈ کرتا ہے کہ اگر یہ واقعی پریویلیج بریچ آف پریویلیج ہے تو پھر اس شخص کو سبمٹ کیا جا سکتا ہے. اور جو پریویلیج کمیٹی ہے نیشنل اسمبلی کی, اس میں پھر پروسیڈنگ ہوتی ہے, وہاں پہ دیکھتے ہیں کہ کیا جو پریویلیج ہے وہ کیس ہے, اگر ثابت ہو جائے تو پھر سنا دی جاتی ہے, اگر اس کو کمیٹی اور جو ریلیٹ کرے تو رکن قومی اسمبلی محسن داوڑ نے پارلیمنٹ کو استحقاق کمیٹی کا درجہ دینے کی تجویز دے دی. محسن داوڑ کا کہنا ہے کہ انہوں نے پارلیمنٹ کی توہین کی ہے. قومی اسمبلی کو استحقاق کمیٹی کا درجہ دے کر ججز کو یہاں بلایا جائے. بالکل اس طریقے سے یہاں پر پریویلیج موشن کی بات ہوئی تو بالکل پریویلیج موشن کیونکہ انہوں نے توہین پارلیمنٹ کی ہے. پریویلیج کمیٹی کو میرے خیال میں اگر آپ پارلیمنٹ کو ہی کمیٹی آف دا ہول ڈکلیئر کر کے وہ یہاں پر ہی ان کو کال کرو اور وہ جو پارلیمنٹ کی توہین کی ہے اس کی کچھ ہو تو میرے خیال میں وہ پھر مناسب رہے گا. ایوان حکم دے چکا, پنجاب میں انتخابات کے لیے رقم نہیں دی جا سکتی. وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ کا 2 ٹوک اعلان. قومی اسمبلی میں اظہار خیال کرتے ہوئے وزیر قانون نے کہا کہ پنجاب اور خیبر پختونخوا اسمبلی کو ایک شخص کی انا کی بھینٹ چڑھا دیا گیا. ایوان اقلیتی فیصلے پر عمل درآمد کا پابند نہیں. اسمبلی پہلے ہی قرارداد کے ذریعے یہ کہہ چکی ہے کہ جو 4 جج صاحبان کا اکثریتی فیصلہ ہے ہم اس کو مانتے ہیں اور وہ آئین اور قانون کے عین مطابق ہے. وفاقی حکومت کو بھی یہ ہدایت دی کہ آپ جو اقلیتی فیصلے میں جاری ہدایات ہیں ان پر عمل کرنے کے پابند نہیں ہوں گے اور اس معزز ایوان کی سینس لی جائے گی جب بھی کوئی ایسا معاملہ ہوگا. حکم نامہ پھر جاری ہوا کہ وفاقی حکومت 21 ارب روپے کے جو فنڈز ہیں وہ فیڈرل کنسولیڈیٹڈ فنڈ میں سے الیکشن کمیشن آف پاکستان کو اور وہ رقوم جو ہیں وہ ایک اسپیسیفائڈ ٹائم کے اندر پرووائڈ کرنا تھی. وفاقی کابینہ میں جب یہ حکم آیا عدالت عظمیٰ سے, کیونکہ یہ ایوان آلریڈی فیصلہ دے چکا تھا, اپنی اکثریتی رائے کا اظہار کر چکا تھا, قرارداد اڈاپٹ کر چکا تھا, تو فیڈرل کیبنٹ نے ان فٹنس آف تھنگز اینڈ ان ویو آف دا بیک گراؤنڈ کے یہ الٹیمیٹلی اماؤنٹس جو ہیں فیڈرل کنسولیڈیٹڈ فنڈ سے ان کا جو اجرا کی اجازت ہے وہ اس معزز ایوان کا آئینی اختیار ہے. پنجاب اور خیبر پختونخوا اسمبلیز کو ایک شخص کی انا کی بھینٹ چڑھایا گیا اور وہ تحلیل ہوئی
सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में वो एक मामला तो चल रहा था किसी CCPO की तबादले और मुअत्तली के बारे में, लेकिन उसमें 2 मोअज़्ज़ज़ जज साहबान ने भिजवाया चीफ जस्टिस साहब के सुओ मोटो लें और इंतखाबात के इनकाद के लिए हुक्म जारी किया जाए या देखा जाए। ये नहीं हो सकता अदालत हुक्म दे और हम फंड्स जारी कर दें। सियासी बहरान की वजह आर्टिकल 63A को रीराइट करना है। 2 असम्बलियाँ तोड़ना अफरा तफरी फैलाने की कोशिश थी। वज़ीर ख़ज़ाना इसहाक़ डार का जारहाना अंदाज, कहा अदालती हुक्म अपनी जगह लेकिन आइन से इनहराफ करके फंड्स जारी नहीं कर सकते। वफाकी हुकूमत कह रही है हम इस फैसले को मानते ही नहीं, अगर पैसे मिल भी जाएं तो क्या 90 दिन के अंदर इलेक्शन हो जाएंगे? अगर 63A को रीराइट ना किया जाता तो पूरे मुल्क में इलेक्शन एक वक्त होते। जो अमाउंट दिया वो दिया 14.4 अरब, तो इन एनी केस फालतू खर्च होगा। अगर कोर्ट का ऑर्डर है कि पैसे दे दें, वो प्रोसीजर ये है कि एक समरी होगी, समरी के बगैर ये एक एज ए मैटर तो डिस्कस हो सकता है, एक फैसला नहीं हो सकता। हमने 81E का सहारा लिया, उसके तहत काबीना में लेके काबीना ने अप्रूवल दे दी, तो वो कहते हैं हम इसको फैसले नहीं मानते। तो स्टेट बैंक इस हद तक तो कर सकता था ऑर्डर पे अमल दरामद करने की, वो ये नहीं कर सकता था जो उनको कहा गया कि आप पैसे रिलीज कर दो। देयर इज नो सिस्टम इन दिस कॉन्स्टिट्यूशन। अगर हमने इसको फॉलो करना, अगर पैसे मिल जाए तो क्या 90 दिन में इलेक्शन होंगे? तो उसमें सेक्शन 61 क्या कहता है कि पाकिस्तान में इलेक्शन, सारे जनरल इलेक्शन एक दिन होंगे। जो तमाशे हम कर रहे हैं, जो इस कौम का वक्त जाया कर रहे हैं, पाकिस्तान एक बदतरीन मुआशी बहरान से निकल, इसमें इस हुकूमत ने नहीं डाला, ये लेगेसी है पिछली हुकूमत की। अपोजिशन के साथ फिलहाल कोई मुज़ाकरात नहीं हो रहे, ख्वाजा आसिफ ने वाज़े कर दिया। पार्लियामेंट में मीडिया से गुफ्तगू में कहा इदारों में टकराव से नुकसान होता है, हम टकराव नहीं चाहते, पार्लियामेंट की हुदूद का तहफ़्फ़ुज़ किया जाएगा। पार्लियामेंट के साथ जब भी टकराव हुए उससे मुल्क को क्या फ़ायदा और क्या नुकसान हुआ है सर? जो तारीख का तो मैं कोई तालिब इल्म नहीं हूँ, ये आप मुझे बता दें क्या फ़ायदा सर। क्या इस टकराव से मुल्क को क्या फ़ायदा नुकसान होगा सर? जो हम अभी तो है, टकराव नहीं चाहते। और टकराव हुआ तो क्या नुकसान होगा सर? नुकसान होगा, क्या होगा सर? ये आपको वक्त बताएगा, मैं पेशन गोई तो नहीं करूँगा। कोई शराइत पर हम मुज़ाकरात नहीं करेंगे, लेकिन जो मुज़ाकरात हो रहे हैं ऐसा लग रहा है कि कहीं से कहा जा रहा है मुज़ाकरात करने के लिए। फिलहाल तो कोई मुज़ाकरात नहीं है। देखिए ये एक ब्रॉड असूल तय हुआ है कि पार्लियामेंट का जो अदारा है हम उसकी टर्फ पे जो है ना ट्रेसपासिंग नहीं अलाउ करेंगे, और पार्लियामेंट की जो हदूद हैं हम उनको प्रोटेक्ट करेंगे, और ये आइन हमें ये इस बात का हक देता है, और कोई तजावुज़ जो है उसकी हम इजाज़त नहीं देंगे। जो किसी की टेरिटरी है वो उसमें बिल्कुल ऑपरेट करें, हम उसका एहतराम करेंगे, लेकिन अगर हमारी टेरिटरी के ऊपर जो है जो आइन हमें देता है, अगर उस पर तजावुज़ किया गया, गवर्नमेंट जो है आइन के अंदर रह के जो भी इक़दाम उठा सकती है। सुप्रीम कोर्ट ने पंजाब इंतखाबात का केस कल समाअत के लिए मुकर्रर कर दिया। चीफ जस्टिस पाकिस्तान कल मामूल के मुकदमात नहीं सुनेंगे। चीफ जस्टिस कल सिर्फ 11:30 बजे इंतखाबात से मुताल्लिक केस में बैठेंगे। मुल्क भर में एक साथ इंतखाबात के केस से कबल चीफ जस्टिस चेंबर वर्क करेंगे। 27 अप्रैल के लिए चीफ जस्टिस के बेंच 1 के मुकदमात डी लिस्ट कर दिए गए। सुप्रीम कोर्ट ने कल का नजरसानी शुदा जजेस रोस्टर जारी कर दिया। मियां नवाज शरीफ उम्रा अदायगी के बाद लंदन पहुंच गए। फैमिली के दीगर अफराद भी मियां नवाज शरीफ के हमराह थे। लीगी कारकुनों ने एवन फील्ड हाउस के बाहर मियां नवाज शरीफ का इस्तकबाल किया। तो मियां नवाज शरीफ जो उम्रे की अदायगी के लिए सऊदी अरब गए थे और ख़ानदान उनके हमराह था, अब वो वापस लंदन पहुंच गए हैं। एवन फील्ड हाउस के बाहर मियां नवाज शरीफ का कारकुनान की जानिब से इस्तकबाल किया गया और फैमिली के दीगर अफराद भी साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म मियां नवाज शरीफ के साथ थे। पीटीआई में टिकटों की तकसीम पर फिरदौस आशिक अवान भी बोल उठी। कप्तान की साबिक वज़ीर इत्तलात ने टिकटों की तकसीम में करोड़ों कमाने के इल्ज़ामात लगा दिए। इमरान खान के एहतसाब के नारे पर सवाल उठा दिए। कहा पीटीआई ने एहतसाब करना है तो अपनी जमात से शुरू करें। उनको इमरान खान के इर्द गिर्द जो टोला है वो जीत गया है। इमरान खान को उन्होंने इस वक्त अगर 10-10 कैंडिडेट थे एक हलके में, मनपसंद नौसरबाज, कब्जा ग्रुप और नौ दौलतिये और जो सियासी यतीम थे उनको लेबल लगवाए हैं उन्होंने टिकट होल्डर के। उनको भी पता है कि ये इलेक्शन नहीं होना, सिर्फ उन्होंने अपनी अपनी दिहाड़ियां लगाने के लिए वो टिकटें जो है वो गैर मुनसफाना तकसीम करवाई हैं। नौसरबाज हैं वो टिकटें लेके पीटीआई का लोगो लगा के दंदनाते फिर रहे हैं।
کو خود دیکھنا چاہیے کہ ان کے ارد گرد ایسے کون سے یرغمالی ٹولے ہیں نے ان ٹکٹوں کی بولیاں لگا کے ان کے مینڈیٹ کو بیچنے کی کوشش کی ہے۔ یہاں کو آگاہ کریں کہ اسپیکر قومی اسمبلی راجہ پرویز اشرف نے چیف جسٹس سپریم کورٹ کو خط لکھ دیا ہے۔ تو آج قومی اسمبلی کا اجلاس ہوا تھا جس میں ممبران کا یہ تجویز تھی، یہ رائے تھی کہ خط لکھا جائے، تو اب خط لکھ دیا گیا ہے۔ مزید جانیں گے ہمارے نمائندے عثمان خان سے۔ عثمان خان، خط میں کیا تحریر کیا ہے اسپیکر قومی اسمبلی نے؟ جی بالکل، آج قومی اسمبلی کے اجلاس میں ممبران نے جو چیف جسٹس آف پاکستان ہے اور معزز عدلیہ کی جو دیگر 2 ججز ہیں ان کے حوالے سے اپنے تحفظات کا اظہار کیا تھا، اور ان کے خلاف جو ہے وہ پریویلیج موشن کی کمیٹی میں بھی جو ہے وہ اپیل کرنے کا مطالبہ کیا تھا، مگر ساتھ ہی ساتھ آج اسپیکر قومی اسمبلی راجہ پرویز اشرف نے ایوان سے یہ منظوری لی تھی اور کہا تھا کہ جو تمام تر ممبران کے جو تحفظات ہیں معزز عدلیہ کے بارے میں، اس حوالے سے میں خط لکھوں گا۔ اس کے بعد اسپیکر قومی اسمبلی راجہ پرویز اشرف نے چیف جسٹس آف پاکستان کے نام ایک خط لکھ دیا ہے۔ خط میں عدلیہ کے کچھ فیصلوں پر تحفظات کا اظہار کیا گیا ہے۔ خط میں لکھا گیا ہے کہ ایوان سمجھتا ہے حالیہ فیصلے قومی اسمبلی کے آئینی اختیارات میں مداخلت سے مترادف ہے، جبکہ خط میں یہ بھی لکھا ہے کہ قومی اسمبلی سے جس طرح قراردادیں منظور ہوئی ہیں فنڈز کے حوالے سے اور جو دیگر ایشوز ہیں، مگر اس کے باوجود معزز عدلیہ اور جو عدالت ہے وہ قومی اسمبلی کے فیصلوں پر نظر انداز ہو رہی ہے۔ قومی اسمبلی پارلیمانی ادارہ ہے اور ایک آئینی ادارہ ہے، جو آئین اور جو فیصلے ہوتے ہیں وہ پارلیمان میں کیا جاتے ہیں، مگر خط میں کہا گیا ہے کہ جو عدلیہ ہے وہ پارلیمانی اختیارات میں مداخلت کر رہی ہے، آئینی اختیارات میں مداخلت کر رہی ہے، جو کہ جائز اور درست بات نہیں ہے۔ خط میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ ممبران قومی اسمبلی کو جو معزز عدلیہ ہے اور ان کی طرف سے جو فیصلے کیے جا رہے ہیں اس پر شدید تحفظات ہے، لہٰذا ان کے تحفظات کو دور کیا جائے۔ خط میں مزید یہ بھی کہا گیا ہے کہ عدلیہ جو حالیہ دنوں میں جو فیصلے کر رہی ہے، جس طرح وہ ممبران کے لیے باعث تشویش ہے، پورا ایوان اس بات کا مطالبہ کرتا ہے کہ جو معزز عدلیہ ہے وہ اس حوالے سے پارلیمانی جو ممبران ہیں اور ان کے جو تحفظات ہیں، ان کے جو خدشات ہیں، ان کو دور کیا جائے۔ اس حوالے سے آج اسپیکر نے ایوان کے اندر جو ہے وہ منظوری لی تھی کہ میں چیف جسٹس آف پاکستان کو خط لکھوں گا۔ اس حوالے سے اب اسپیکر قومی اسمبلی راجہ پرویز اشرف نے چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس عمر عطا بندیال کو خط لکھ کر آگاہ کر دیا ہے، جبکہ اس خط کی ایک کاپی جو ہے وہ اٹارنی جنرل آف پاکستان کو اور ایک کاپی جو ہے وہ رجسٹرار سپریم کورٹ کو بھی بھجوا دی گئی ہے۔ جی ٹھیک ہے عثمان، بہت شکریہ آپ کا۔ منکی پاکس کیسز کے باعث ملک بھر کے ایئرپورٹس پر اہم اقدامات۔ ایئر لائن مسافر کی امیگریشن حفاظتی تدابیر کے ساتھ کرائے گی۔ مشتبہ مسافر کے لیے دستانے اور ماسک پہننا لازمی ہوگا۔ منکی پاکس وائرس سے متاثرہ مسافر کو ایئرپورٹ سے باہر جانے کے لیے معمول کے راستے استعمال کرنے کی اجازت نہیں ہوگی۔ بارڈر ہیلتھ سروسز ایئر لائن سٹاف ایمبولینس میں مریض کو اسپتال منتقل کریں گے۔ ماہرین نے اس مرض سے بچاؤ کے لیے عوام کو احتیاط کا مشورہ دے دیا۔ منکی پاکس وائرس جو ہے یہ ایک چیچک کا پہلے وائرس ہوا کرتا تھا، بیماری ہوتی تھی، اس سے کی فیملی کا وائرس ہے، اور جس طرح اس کے اندر جسم کے اندر دانے اوپر آتے تھے، اس کے اندر بھی جسم کے اوپر دانے اور ریش آتے ہیں، لیکن یہ اتنا شدید نہیں ہوتا جتنا ہمارا پرانا چیچک کی بیماری ہوتی تھی۔ تو جسم کے اوپر ریش آتے ہیں اور اگر دوائیاں مل جائیں تو انسان کا بچ جاتا ہے۔ تو ابھی تک 87,000 کیسز پوری دنیا میں آ چکے ہیں ایک سال کے اندر، اور 112 ڈیتھس ہوئی ہیں، یعنی کہ ہم اس کو کنٹرول کر سکتے ہیں اگر پراپر ٹائم کے اوپر آپ ڈائگنوزز ہو جائے، آپ کی ٹریٹمنٹ آپ کو مل جائے، یا اور آپ کی اس کو کنٹرول کر لیا جائے۔ بیماری نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے 24 نیوز۔